अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जैसा कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक से हर जुम्मे को तालीम का अमल करते हैं, आज भी हम इंशाअल्लाह तालीम का अमल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले फ़ज़ाइल कुरान में से इस जमात के साथ हशर होने की उम्मीद में जिन के बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स मेरी उम्मत के लिए इनके दीनी अमूर में 40 हदीसें महफूज करेगा, हक़ तआला शान इसको क़यामत में आलिम उठाएगा और मैं इसके लिए सिफारशी और गवाह बनूँगा। अलकमी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि महफूज करना शे के मुनस्बत करने और ज़ाया होने से हिफाजत का नाम है। चाहे बग़ैर लिखे बरज़बान याद करे या लिख कर महफूज कर ले, अगरचे याद ना हो, बस अगर कोई शख्स किताब में लिख कर दूसरों तक पहुँचा दे वो भी हदीस की बिशारत में दाखिल होगा। मुनादी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मेरी उम्मत पर महफूज कर लेने से मुराद इनकी तरफ नकल करना है, सिंध के हवाले के साथ, और बाद ने कहा है कि मुसलमानों तक पहुँचाना है अगरचे वो बरज़बान याद ना हो न इनके मायने मालूम हो। इस तरह 40 हदीसें भी आम हैं कि सब सही हों या हुस्न या मामूली दर्जा की ज़ईफ़, जिन पर फ़ज़ाइल में अमली जायज़ हो। अल्लाहु अकबर। इस्लाम में भी क्या क्या सहूलतें हैं और ताज्जुब की बात है कि उलमा ने भी किस कदर बारीकियाँ निकाली हैं। हक़ तआला शानुल कमाल इस्लाम मुझे भी नसीब फरमावे और तुम्हें भी। इस जगह एक ज़रूरी अमर पर मुतनब्बे करना भी लाबुदी है, वो ये है कि मैंने अहादीस का हवाला देने में मिशकात, तनकीर रुवा, मिरकात और इहयाउल उलूम की शरह और मुंज़िरी रहमतुल्लाह अलैह की तरगीब पर एतमाद किया है और कसरत से इनसे लिया है, इसलिए इनके हवाले की ज़रूरत नहीं समझी। अलबत्ता इनके अलावा कहीं से लिया है तो इसका हवाला नकल कर दिया। नेज़कारी के लिए तिलावत के वक्त इसके अदाब की रियायत भी ज़रूरी है। मकसूद से कबल मुनासिब मालूम होता है कि कलाम मजीद पढ़ने के कुछ अदाब भी लिख दिए जाएँ। बस मेरे मोहतरम भाई, दोस्तों, बुज़ुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें भी 40 हदीसें याद करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स 40 हदीसें याद करेगा मैं उसका सिफारशी बनूँगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें भी इस पर अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और दूसरों को भी इसकी दावत देने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अब हम इंशाअल्लाह फ़ज़ाइल नमाज़ में से पढ़ेंगे। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर्दी के मौसम में बाहर तशरीफ़ लाए और पत्ते दरख्तों पर से गिर रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त की टहनी हाथ में ली, इसके पत्ते और भी गिरने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू ज़र, मुसलमान बंदा जब इखलास से अल्लाह के लिए नमाज पढ़ता है तो इसके गुनाह ऐसे ही गिरते हैं जैसे ये पत्ते दरख्त से गिर रहे हैं। फ़ायदे में शेखुल हदीस लिखते हैं, सर्दी के मौसम में दरख्तों के पत्ते ऐसी कसरत से गिरते हैं कि बाद दरख्तों पर एक भी पत्ता नहीं रहता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है कि इखलास से नमाज पढ़ने का असर भी यही है कि इसके सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं, एक भी नहीं रहता। मगर एक बात काबिल लिहाज है, उलमा की तहकीक आयत कुरानिया और हदीस नबविया की वजह से यह है कि नमाज वगैरह इबादत से सिर्फ गुनाह सगीरा माफ़ होते हैं, कबीरा गुनाह बग़ैर तौबा के माफ़ नहीं होता। इसलिए नमाज के साथ तौबा इस्तग़फ़ार का एहतमाम भी करना चाहिए, इससे गाफिल ना होना चाहिए। अलबत्ता हक़ तआला शान अपने फजल से किसी के गुनाह कबीरा भी माफ़ फरमा दें तो दूसरी बात है। भाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको 5 वक्त की नमाज बाजमात पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और इसकी दूसरों को दावत देने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अब हम इंशाअल्लाह फ़ज़ाइल ज़िक्र में से पढ़ेंगे। बस तुम मेरी याद करो, मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद रखूँगा और मेरा शुक्र अदा करते रहो और नाशुक्री ना करो। फिर जब तुम हज के मौके में अरफात से वापस आ जाओ तो मुज़दलिफ़ा में ठहर कर अल्लाह को याद करो और इस तरह याद करो जिस तरह तुमको बतला रखा है। दर हकीकत तुम इससे पहले महज़ नावाकिफ़ थे। फिर जब तुम हज के अमाल पूरे कर चुको तो अल्लाह का जिक्र किया करो जिस तरह तुम अपने आबाओ और अजदाद का जिक्र किया करते हो कि इनकी तारीफ़ में रुतबुल लिसान होते हो, बल्कि अल्लाह का जिक्र से भी बढ़ कर होना चाहिए। फिर जो लोग अल्लाह को याद कर लेते हैं इनमें से बाज़ तो ऐसे हैं जो अपनी दुआओं में यूँ कहते हैं, ए परवरदिगार, हमें तो दुनिया ही में
دے دے، سو ان کو تو جو ملنا ہوگا دنیا ہی میں مل جائے گا اور ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ اور بعض آدمی یوں کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہم کو دنیا میں بھی بہتری عطا فرما اور آخرت میں بھی بہتری عطا کر اور ہم کو دوزخ کے عذاب سے بچا۔ سو یہی ہیں جن کو ان کے عمل کی وجہ سے دونوں جہان میں حصہ ملے گا اور اللہ جلدی ہی حساب لینے والے ہیں۔ فائدہ: حدیث میں آیا ہے کہ 3 شخصوں کی دعا رد نہیں کی جاتی بلکہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ ایک وہ جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہو، دوسرا مظلوم، تیسرا وہ بادشاہ جو ظلم نہ کرتا ہو۔ بھئی اللہ رب العزت ہمیں بھی ہر جگہ اللہ رب العزت کا اچھے ناموں سے یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی دوسروں کو دعوت دینے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ صبح شام کی تسبیحات ہیں، 100 دفعہ درود شریف، 100 دفعہ استغفار، 100 دفعہ تیسرا کلمہ جو ان کی پابندی کرے گا، اللہ رب العزت ان کو ذاکرین میں سے اٹھائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ذکر کرنے والا بنائے۔ فضائل تبلیغ: اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے متعلقین کو بھی نماز کا حکم کرتے رہیے اور خود بھی اس کے پابند رہیے۔ ہم آپ سے معاش نہیں چاہتے، معاش تو آپ کو ہم دیں گے اور بہتر انجام تو پرہیزگاری کا ہے۔ متعدد روایات میں یہ مضمون وارد ہوا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کی تنگی معاش کے رفع فرمانے کا فکر ہوتا تو اس کے نماز کی تاکید فرماتے اور آیات بالا کو تلاوت فرما کر گویا اس طرف اشارہ فرماتے کہ وسعت رزق کا وعدہ اہتمام نماز پر موقوف ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس آیات شریفہ میں نماز کے حکم کرنے کے ساتھ خود اس پر اہتمام کرنے کا حکم اس لیے ارشاد ہوا ہے کہ یہ نفع ہے کہ تبلیغ کے ساتھ ساتھ جس چیز کا دوسروں کو حکم دیا جاوے خود بھی اس پر اہتمام کیا جاوے کہ اس سے دوسروں پر اثر بھی زیادہ ہوتا ہے اور دوسروں کے اہتمام کا سبب بنتا ہے۔ اس لیے ہدایات کے واسطے انبیاء علیہ والسلام کو معبود فرمایا کہ وہ نمونہ بن کر سامنے ہوں تو عمل کرنے والوں کو عمل کرنا سہل اور یہ خدشہ نہ گزرے کہ فلاں حکم مشکل ہے، اس پر عمل کیسے ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد رزق کے وعدے کی مصلحت یہ ہے کہ نماز کا اپنے اوقات کے ساتھ اہتمام بسا اوقات اسباب معیشت میں ظاہراً نقصان کا سبب معلوم ہوتا ہے، بالخصوص تجارت، ملازمت وغیرہ میں۔ اس لیے اس کے ساتھ ساتھ دفع فرما دیا کہ یہ ہمارے ذمہ ہے۔ یہ سب دنیاوی امور کے اعتبار سے ہے۔ اس کے بعد بطور قاعدہ کلیہ اور امر بدی کے فرمائے کہ عاقبت تو ہے کہ متقیوں کے لیے اس میں کسی دوسرے کی شرکت ہی نہیں۔ بس میرے محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، اللہ رب العزت جو پڑھا جو سنا اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی دوسروں کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ مسلمانوں کی موجودہ پستی کا واحد علاج: مسلمانوں کی 1300 سالہ زندگی کو جب تاریخ کے اوراق میں دیکھا جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ ہم عزت و عظمت، شان و شوکت، دبدبہ و حشمت کے تنہا مالک اور اجارہ دار ہیں، لیکن جب ان اوراق سے نظر ہٹا کر موجودہ حالات کا مشاہدہ کیا جاتا ہے تو ہم انتہائی ذلت و خواری، افلاس و نداری میں مبتلا نظر آتے ہیں۔ نہ زور و قوت ہے، نہ زور و دولت ہے، نہ شان و شوکت ہے، نہ باہمی اخوت و الفت، نہ عادات اچھی، نہ اخلاق اچھے، نہ اعمال اچھے، نہ کردار اچھے۔ ہر برائی ہم میں موجود اور ہر بلائی سے کوسوں دور۔ اغیار ہماری اس ضب و حالی پر خوش ہیں اور برملا ہماری کمزوری کو اچھالا جاتا ہے اور ہمارا مضحکہ اڑایا جاتا ہے۔ اس پر بس نہیں بلکہ خود ہمارے جگر گوشے نئی تہذیب کے دلدارہ نوجوان اسلام کے مقدس اصولوں کا مذاق اڑاتے ہیں، بات بات پر تنقیدیں نظر ڈالتے ہیں اور اس شریعت مقدسہ کو ناقابل عمل، لغو اور بیکار گردانتے ہیں۔ عقل حیران ہے کہ جس قوم نے دنیا کو سیراب کیا وہ آج کیوں تشنا ہے، جس قوم نے دنیا کو تہذیب و تمدن کا سبق پڑھایا وہ آج کیوں غیر مذہب اور غیر متمدن ہے۔ رہنمایان قوم نے آج سے بہت پہلے ہماری اس حالت زار کا اندازہ لگایا اور مختلف طریقوں پر ہماری اصلاح کے لیے جد و جہد کی۔ مرض بڑھتا گیا، جوں جوں دوا کی۔ بس میرے محترم بھائیو، دوستو، بزرگوں، جو پڑھا جو سنا اللہ رب العزت اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی دوسروں کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے محترم بھائیو، دوستو، بزرگوں، اللہ رب العزت نے ہم سب کی
دنیا آخرت کی کامیابی پورے کے پورے دین میں رکھی ہے۔ دین ہم سب کی زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم والی مبارک محنت سے آئے گا، اور یہ محنت ہم سب کی ذمہ داری، ہم سب کا کام، ہم سب کا مقصد اور ہم سب کی ضرورت ہے۔ میرے محترم بھائی دوستو، ضرور اس کام کی ترتیب کو سمجھنے کے لیے 4 ماہ ہیں، کرنے کے لیے ساری زندگی ہے، اور پھرنے کے لیے سارا جان ہے۔ میرا بھی موت تک اس ترتیب پر چلنے کا ارادہ ہے، آپ سب بھی ارادہ فرمائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔